बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अनफूड पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। क्या आज़ाद कश्मीर में वाकई सिर्फ 12 नशिस्तों का तनाज़ा चल रहा है या फिर इस बहस के पीछे कोई बहुत बड़ा सवाल छिपा हुआ है? क्या ये सिर्फ इंतखाबात, वोट और सियासत का मामला है या फिर ये कश्मीर की तारीख, महाजरीन की कुर्बानियों और तहरीक आज़ादी कश्मीर की शनाख्त का मसला है? ज़रा एक लम्हे के लिए तसव्वुर कीजिए नाज़रीन, जस्ट थिंक फॉर अ मोमेंट। सन 1947 में हज़ारों नहीं लाखों कश्मीरी अपने घर, अपनी ज़मीनें, कारोबार, खेत, बागात, अपने आबाओ अजदाद की कब्रें तक छोड़कर पाकिस्तान की तरफ हिजरत कर रहे हैं। कई ख़ानदान रास्तों में कट गए, कई बिछड़ गए, कई ने सब कुछ खो दिया, लेकिन एक चीज़ नहीं छोड़ी। व्हाट वाज दैट? कश्मीर से अपनी वाबस्तगी। आज उन्हीं लोगों की नस्लों की नुमाइंदगी आज़ाद कश्मीर असम्बली में मौजूद 12 महाजिर नशिस्तों के जरिए होती है, सिर्फ 12 महाजिर नशिस्तें। लेकिन अब एक नया बयानिया सामने आ रहा है, या फिर अगर हम यूं कहें एक नया बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है। कहा जा रहा है कि ये नशिस्तें ख़त्म कर दी जाएं। कहा यह भी जा रहा है कि ये नशिस्तें सिर्फ हुकूमतें बनाने और गिराने के लिए इस्तेमाल होती हैं। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि ये नशिस्तें मकामी मैंडेट पर असरअंदाज होती हैं। लेकिन देयर इज अ क्वेश्चन, सवाल ये है कि क्या वाकई ये जितने भी क्लेम्स देख रहे हैं हम सोशल मीडिया पर, एक कैंपेन, ये वाकई में हकीकत है? हकीकत यही है या फिर नहीं? सबसे पहले नाज़रीन ये समझना ज़रूरी है कि आज़ाद कश्मीर असम्बली में कुल 53 नशिस्तें हैं। इनमें 33 जनरल नशिस्तें हैं, 12 महाजरीन जम्मू और कश्मीर की नशिस्तें हैं, जबकि 8 मखसूस नशिस्तें हैं। ये 12 नशिस्तें आखिर आई क्यों थी? फर्स्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस। ये नशिस्तें उन कश्मीरी महाजरीन के लिए रखी गई जो 1947 से 1965 के दरमियान मकबूजा जम्मू और कश्मीर से हिजरत करके पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में आबाद हुए थे। इन नशिस्तों का मकसद सिर्फ नुमाइंदगी नहीं था नाज़रीन, इन नशिस्तों का मकसद एक ऐलान था, एक पैगाम था, एक ऐसा पैगाम, एक ऐसा दुनिया को बताने का तरीका कि जम्मू और कश्मीर का मसला अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। ये नशिस्तें इस बात की अलामत है कि महाजरीन आज भी रियासत जम्मू और कश्मीर का हिस्सा हैं और उनका हक़ खुद इरादियत आज भी जिंदा है। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि आज कुछ लोग मसला हल करने के बजाय अलामत को ही ख़त्म करने की बात कर रहे हैं, विच इज़ क्वाइट इंटरेस्टिंग। और हमें अब यह बात समझने की ज़रूरत है कि इसके पीछे एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी है। अगर वोटर लिस्टों में मसला है तो लिस्टें दुरुस्त कीजिए, अगर नुमाइंदगी का तनासुब दुरुस्त नहीं तो तनासुब बेहतर बनाइए। लेकिन सवाल यह है कि खराबी कहीं और हो तो सज़ा सिर्फ महाजरीन को क्यों दी जाए? दैट इज़ $1 मिलियन क्वेश्चन। एक और एतराज़ यह भी किया जाता है नाज़रीन कि इन्हीं 12 नशिस्तों के ज़रिए हुकूमतें बनती हैं, हुकूमतें गिरती हैं, मैंडेट चोरी किया जाता है, ब्ला ब्ला ब्ला। इस दलील को भी देख लेते हैं। आज़ाद कश्मीर असम्बली नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर असम्बली में हुकूमत बनाने के लिए अक्सरियत दरकार होती है, विच यू कॉल मेजॉरिटी। तहरीक अदम एतमाद के लिए 27 वोट दरकार होते हैं, मतलब 27। दिस इज द मेजॉरिटी एक्चुअली। अगर फर्ज कर लिया जाए कि तमाम 12 महाजिर नशिस्तें एक तरफ चली जाएं, तो भी जो बाकी दरकार वोट हैं वो कहां से आएंगे? फिर बाकी नशिस्तों पर वफादारियां बदलने वालों पर सवाल क्यों नहीं उठता? सिर्फ इन 12 नशिस्तों पर सवाल क्यों उठता है? पिछले 20-25 साल में कितने सियासतदानों ने पार्टियां तब्दील की हैं? हाउ मेनी पॉलिटिशियंस दे हैव चेंज्ड देयर पार्टीज? कितनी बार सियासी वफादारियां तब्दील हुई? कितनी मर्तबा अपनी पार्टी को छोड़ा गया? और इससे अवाम को क्या फायदा पहुंचा? आपने अपनी शनाख्त, अपनी पार्टी तब्दील कर ली, अवाम ने जिस पार्टी के नाम पर वोट दिया था आप उसको छोड़कर चले गए। इन सवालात पर खामोशी क्यों है? एक और नाज़रीन दिलचस्प बात, एक और इंपॉर्टेंट एलिमेंट अगर हम कहें, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि 1974 के अबूरी आइन से पहले महाजरीन का ये तशख़्ख़ुस कहाँ था? ये जो तशख़्ख़ुस था, ये 12 जो सीटें थी, लेकिन तारीख कुछ और भी बताती है। सिर्फ एक एलिमेंट को हम डिस्कस नहीं कर सकते। 1960 और 1961 के दस्तयाब जो रिकॉर्ड्स हैं उनके मुताबिक उस वक्त भी महाजरीन की नुमाइंदगी मौजूद थी। इट वॉज प्रेजेंट एट दैट टाइम।
ایوب دور کی بات کی جائے، ایوب دور میں ریاست جموں و کشمیر کے الیکٹورل کالج کے 2400 نمائندوں میں سے نصف یعنی تقریباً 1200 مہاجرین تھے۔ پھر اگر آگے بڑھے 1970 اور 1971 کے سیاسی عمل میں بھی مہاجر ووٹ موجود تھے۔ سردار عبدالقیوم خان ہوں یا سردار ابراہیم خان، مہاجرین کی سیاسی حیثیت ایک تسلیم شدہ حقیقت تھی۔ اینڈ ہاؤ کین وی ناٹ ایکسپٹ دیٹ؟ یعنی یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ پہلے سے چلی آ رہی ہے، یہ تو تحریک کشمیر کی بنیادوں کا حصہ ہے، یہ تو کشمیریوں کا حق ہے۔ پھر ناظرین ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اتنی شدت سے انہی نشستوں کو نشانہ کیوں بنایا جا رہا ہے؟ Why are these being targeted again and again, again and again؟ باقی چیزوں کو ٹھیک کرنے کی بات نہیں کی جاتی، باقی پروسیسز کو۔ یہ واقعی میں اصلاحات کا معاملہ ہے ناظرین یا پھر یہ کچھ اور ہے؟ اس دوران پھر ایک اور خطرناک صورتحال بھی سامنے آتی ہے۔ وہ خطرناک صورتحال کیا ہے؟ عوامی ایکشن کمیٹی، you must have heard about it۔ عوامی ایکشن کمیٹی اور اس سے جڑے عناصر کے حوالے سے سنگین الزامات سامنے آتے ہیں۔ کیا الزامات تھے؟ رپورٹس کے مطابق ناظرین ریاستی اداروں کی جانب سے امن و امان برقرار رکھنے کی کوششوں کے باوجود حالات کو مسلسل کشیدگی کی طرف دھکیلا جا رہا تھا۔ مسلسل کنٹینیوس لانگ مارچ، شٹر ڈاؤن ہڑتالیں، اشتعال انگیز بیانات اور مسلسل تناؤ پیدا کرنے والی سرگرمیوں کے بعد صورتحال اس وقت ناظرین مزید سنگین ہو گئی جب اطلاعات کے مطابق عمر نذیر انتشاری اور اس کے ساتھیوں نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کر دی۔ پولیس پر ڈائریکٹ فائرز اوپن کیے گئے۔ نتیجے میں ایک پولیس اہلکار پھر زخمی ہوا، اس کی اطلاعات موصول ہوئی، جبکہ جوابی کارروائی میں حملہ آوروں کو بھی کافی حد تک جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑا۔ اب ناظرین مختلف سوالات یہاں پر جنم لیتے ہیں۔ آپ کو یہ ساری صورتحال سے اندازہ تو ہو چکا ہوگا کہ کیا گیم چل رہی ہے۔ سوال ناظرین یہاں پر یہ بھی ہے، اگر مقصد صرف سیاسی جدوجہد تھا تو اسلحہ کیوں استعمال کیا گیا؟ اگر مقصد صرف مطالبات منوانا تھا تو تصادم کی ایک راہ وہ کیوں اختیار کی گئی؟ اگر مقصد صرف اصلاحات تھا تو پھر ریاستی اداروں کے خلاف نفرت اور اشتعال انگیزی کیوں پھیلائی گئی؟ کیوں ایسے بیانات دیے گئے؟ کئی دنوں سے ناظرین حالات کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک مخصوص سمت میں لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک ایسی سمت جہاں تصادم ہو، ایک ایسی سمت جہاں پر لاشیں گریں، ایک ایسی ڈائریکشن جہاں پر نقصان ہو، ریاست کا نقصان ہو، کشمیریوں کا نقصان ہو، اور پھر انہی لاشوں کو سیاسی بیانیے کے لیے استعمال کیا جائے۔ یہ الزامات درست ہیں یا پھر غلط ہیں، یہ فیصلہ وقت اور حقائق کریں گے۔ ہم نے آپ کے سامنے حقیقت رکھ دی، ہم نے آپ کے سامنے حقائق رکھ دیے، لیکن ایک حقیقت ایسی ہے جس سے انکار ممکن نہیں کیا جا سکتا ہے، جس سے انکار ممکن ہی نہیں ہے۔ کشمیر کا مسئلہ صرف سیاست نہیں، یہ تاریخ ہے، دس از ہسٹری، یہ قربانی ہے، یہ شناخت ہے، یہ ان لاکھوں مہاجرین کی داستان ہے جنہوں نے اپنا سب کچھ ناظرین قربان کر دیا، لیکن اپنی شناخت نہیں چھوڑی، اپنی کشمیری شناخت کو انہوں نے نہیں چھوڑا۔ اس لیے اصل سوال آج بھی وہی ہے، the same question we are repeating۔ واقعی میں اصلاحات چاہتے ہیں یا پھر اپنی ہی تاریخ کے ایک اہم باب کو یہ مخصوص ٹولہ مٹانا چاہتا ہے؟ کیا ہم نمائندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں یا اس علامت کو ختم کرنا چاہتے ہیں جو دنیا کو یاد دلاتی ہے کہ کشمیر کا مسئلہ آج بھی زندہ ہے؟ کیونکہ تاریخ گواہ ہے، تاریخ گواہ ناظرین کے قومیں صرف زمین سے نہیں اپنی یادداشت سے بھی زندہ رہتی ہیں، اپنی تاریخ سے زندہ رہتی ہیں، اور جب قومیں اپنی قربانیوں کی علامتوں کو مٹانا شروع کر دیتی ہیں تو پھر آنے والی نسلیں صرف ایک سوال پوچھتی ہے، only a single question، آخر ہم نے اپنی تاریخ کے ساتھ یہ کیا کر دیا؟ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔